हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम क्यों बीमार पड़े, जानकर हैरान हो जाओगे। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की माँ हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी थी और उनकी बीवी फराहिम बिन यूसुफ की बेटी थी। उसका नाम रहमत था। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने खुशहाली बख्शी थी। वह काफ़ी माल व दौलत रखते थे। हज़ारों ऊँट और हज़ारों बकरियाँ और बहुत से गुलाम उनकी मिल्कियत में थे। खुदा ने उन्हें 7 बेटे और 7 बेटियां अता की थी। वह हमेशा खुदा के शुक्रगुजार रहते और नमाज पढ़ते। खुदा ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को पैगंबरी अता की थी। वह बंदगी और खैरात करने में आगे आगे रहते थे। शैतान की मजाल ना थी कि वह उनके पास भी भटक सके। शैतान के दिल में हसद का शोला भड़का। उसने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से अदावत की ठान ली। खुदा की जानिब से उसको रिहाई हुई। ए मरदूद, अय्यूब मेरा नेक और शुक्रगुजार बंदा है। इस पर तेरा हरबा कारगर नहीं होगा। वह तेरे बहकावे में नहीं आएगा। शैतान ने कहा, खुदावंद, तूने उसको दौलत और खुशहाली दी है। औलाद से उसकी आंखें रोशन हैं। फिर वह तेरा शुक्र क्यों ना अदा करेगा। हम तो जब जाने कि तू यह नेमतें उससे ले ले, फिर भी वह तुझे याद करे। अगर ये नेमतें उससे छिन गई तो वह तुझे भूल जाएगा और तेरी बंदगी से दूर हो जाएगा। खुदा ने फरमाया, ए इबलीस, मेरे मुखलिस बंदे के बारे में तेरा ये गुमान गलत है। ऐसा नहीं होगा कि मेरा शुक्रगुजार बंदा तेरा शाकिर हो जाए। शैतान ने कहा, अगर तू मुझे अय्यूब के माल और औलाद पर इख्तियार दे तब मालूम हो कि वह कैसी बंदगी करता है और उसकी शुक्रगुजारी की हकीकत क्या है। अल्लाह ने फरमाया, जा अय्यूब के माल औलाद पर मैंने तुझको इख्तियार दिया है। इबलीस बहुत खुश हुआ और उसने अपने लोगों को जमा किया और उन्हें इस काम पर लगा दिया कि वह उनके माल और जानवरों को तबाह कर दे। और आखिर शैतान ग्वाले की शक्ल में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास आया और कहा, तुम्हारे सारे जानवर और मवेशी तबाह हो गए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने ये सुनकर फरमाया, खुदा का शुक्र है जिसने यह सब कुछ मुझको अपने फजल से दिया था और अपने अदल से ले लिया। शैतान बहुत मायूस हुआ और अपने लोगों से कहा कि अय्यूब की खेती और खलिहान में आग लगा दो, और खुद हज़रत अय्यूब के वकील की सूरत में आकर बोला, तुम तो नमाज में लगे हो और तुम्हारी खेती और खलिहान जलकर खाक हो गई। दरख्त और बाग सूख गए। हज़रत अय्यूब ने फिर वही जवाब दिया, खुदा का शुक्र है कि उसने ये सब हमें अपने फजल से अता किया था और अपने अदल से वापस ले लिया, और बिना किसी परेशानी के निहायत दिल के साथ नमाज में लगे रहे। शैतान बहुत गमगीन हुआ और इसी की तरह एक एक चीज़ के बारे में बुरी बातें होने की खबर देता रहा, और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम खुदा का शुक्र अदा करते रहे। आखिर में उसने आकर खबर दी, ए अय्यूब, घर के गिरने से तुम्हारे बच्चे दब गए। हज़रत अय्यूब ने तवक्कुल व सब्र की रस्सी हाथ से न जाने दी और आपके मिजाज में कोई फ़र्क न आया। फिर शैतान ने खुदा से कहा, इलाही, अय्यूब जानता है कि तू उसके सब्र के बदले में उसे दोगुना माल और औलाद देगा, इसलिए वह बेचैन नहीं होता। अगर तू मुझे उसका जिस्म पर इख्तियार दे दे तब उसकी बंदगी और शुक्रगुजारी का हाल मालूम हो। खुदा ने फरमाया, जा, मैंने तुझको उसके बदन पर सिवाय ज़बान, दिल और कान के इख्तियार दे दिया। हज़रत अय्यूब के जिस्म मुबारक में खारिश पैदा हुई और ऐसा रोग लगा कि जिस्म की खाल और गोश्त तक फटने लगा। बदन में कीड़े पड़ गए जिससे बदबू आने लगी। घर वालों ने बस्ती से बाहर एक झोपड़ी बना दी जिसमें हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम रहने लगे। आपके साथ कोई तीमारदार और खबर लेने वाला ना रहा। कोई आपके करीब ना आता। एक आपकी बीवी रहमत थी जो आपकी खिदमत में लगी रही, और जो कुछ उनके पास था सब आपके इलाज में लगा दिया। जब कुछ भी पास ना रहा तब बीवी साहिबा मजदूरी करती और आधी मजदूरी तंदुरुस्ती के लिए सदका करती और आधी मजदूरी का खाना खरीद कर उनके पास ले जाती। जब हज़रत अय्यूब की बीवी मजदूरी के लिए जाती थी तो शैतान सरे राह खड़ा होकर उन्हें मना करता, क्या
آپ ایسی حسین جمیل خاتون کس کے لیے مزدوری کرتی ہے اور اپنی جوانی ایسے شخص کی خدمت میں کیوں برباد کرتی ہے جس پر خدا کا قہر اترا ہے؟ یہاں ایک مصر کا سردار نہایت مالدار اور اختیار والا ہے، میں آپ کا نکاح اس سے کرا دوں گا اور اس طرح آپ کا درجہ بڑھے گا اور آپ کی عزت بڑھے گی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی اس کی باتوں پر کچھ بھی دھیان نہ دیتی اور رات میں اپنے شوہر سے تمام باتیں بیان کرتی۔ حضرت ایوب فرماتے تھے، تو ہرگز اس کی باتوں پر نہ جا، وہ ابلیس ہے اور بے بنیاد باتیں کرتا ہے، اس کی باتیں سراسر دھوکہ اور فریب ہے۔ ایک دن شیطان نے طبیب کے بھیس میں آ کر ایوب علیہ السلام کی بیوی سے کہا، اس روگ کا علاج تو بس سور کا گوشت اور انگور کی شراب ہے، اس کے سوا کسی چیز سے بھی تمہارا شوہر تندرست نہ ہو سکے گا۔ بیوی صاحبہ تندرست کے لالچ میں مزدوری کر کے دونوں چیزیں لے کر حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس حاضر ہوئی اور کہا، یہ دوا ایک طبیب نے بتائی ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کو غصہ آیا اور فرمایا، کیا میں نے تجھ سے کہا نہیں تھا کہ وہ شیطان ہے؟ کیا تجھے خبر نہیں کہ پیغمبروں پر یہ چیز حرام ہے؟ اگر میں اچھا ہو جاؤں گا تو اس کے بدلے میں تمہیں 100 لکڑیاں ماروں گا۔ بیوی صاحبہ اس کے باوجود خدمت کرتی رہی اور خدمت میں کوئی کوتاہی نہ ہونے دی، وہ دن رات خدمت میں حاضر رہتی۔ حضرت ایوب علیہ السلام بھی اس مصیبت اور تکلیف میں صبر کرتے رہے اور ایک لمحہ بھی اللہ کی عبادت اور اس کی یاد سے غافل نہ ہوئے، یہاں تک کہ آسمان کے فرشتے اور زمین کے رہنے والے اس حال سے حیران تھے۔ ابلیس کی کوئی چال کامیاب نہ ہوئی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی بندگی، اطاعت اور عقیدے میں کوئی فرق نہ آیا۔ شیطان کا سارا حربہ اور اس کی ساری چال ناکام ہو گئی۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، خدایا مجھ کو بیمار لگ گئی ہے اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ خدا نے اس کی پکار سن لی، مصیبت کا زمانہ گزرا اور حضرت ایوب علیہ السلام کی آزمائش پوری ہوئی اور وہ اس آزمائش میں پورے اترے۔ حضرت جبرائیل امین ان کی جھوپڑی میں آئے اور خدا کی طرف سے انہیں تندرستی کی خوشخبری سنائی، پھر ان کا ہاتھ پکڑ کر اس جگہ سے اٹھایا اور فرمایا، اپنا داہنا پاؤں زمین میں مارو۔ پاؤں مارتے ہی ایک گرم چشمہ پیدا ہوا، پھر آپ نے اس میں غسل کیا اور تمام مرض بدن سے دور ہو گیا۔ پھر جبرائیل کے کہنے سے بایاں پیر زمین پر مارا اور ایک سرد چشمہ پھوٹ نکلا، اس میں سے آپ نے پانی پیا، جس کی برکت سے تمام شریر کے تکلیف اور خرابی دور ہو گئی۔ حضرت جبرائیل حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس بیٹھے ہی تھے کہ بی بی صاحبہ مزدوری کر کے آئی اور 2 تندرست آدمیوں کو دیکھ کر حیرت سے کہا، یہاں میرا ایک بیمار شوہر تھا، وہ کہاں گیا؟ حضرت جبرائیل نے کہا کہ اگر تو اسے دیکھے گی تو پہچانے گی۔ حضرت ایوب علیہ السلام ہنس پڑے۔ بی بی صاحبہ نے انہیں پہچان کر خدا کا شکر ادا کیا۔ پھر حضرت جبرائیل کے سکھسے سے حضرت ایوب نے کھجور کی 100 ہری شاخاؤں کو ایک ساتھ لے کر بیوی کو اس سے مارا۔ اس طرح ان کی قسم بھی پوری ہو گئی اور بیوی کو کوئی چوٹ بھی نہیں آئی۔ خدا نے ان کی تکلیف بھی دور کر دی اور انہیں بال بچے بھی دیے اور انہیں اپنی رحمت سے پہلے سے زیادہ عطا کی۔ تندرستی ملنے کے بعد حضرت ایوب علیہ السلام روم والوں کی طرف گئے تاکہ وہ انہیں خدا کی دعوت دے اور انہیں سچے دین کی طرف بلائے۔ اسی ملک میں حضرت ایوب علیہ السلام کا انتقال بھی ہوا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بے شک ہم اللہ ہی کے ہیں اور بے شک ہمیں اس کی طرف پلٹ کر جانا ہے۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو میں ہم نے دیکھا کسی وقت میں ایوب علیہ السلام نے اللہ پر توکل اور بھروسے کو ٹوٹنے نہ دیا۔ شیطان کا کسی بھی طرح چال ان پر قائم نہ ہو پایا۔ ایوب علیہ السلام آخری حد تک صبر کرتے رہے اور پھر آخر میں اللہ تعالیٰ نے ان کا بدلہ ان کو دیا۔ پیارے دوستو، اس لیے اس دنیا میں صبر کرنا کبھی نہ چھوڑے۔ پیارے دوستو، اسی طرح کے
سچے واقعے سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔